बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, मैं हूँ अख्तर अब्बास और आप सबको मेरा सलाम पहुँचे। मुझे ज़िंदगी में 2-3 तरह के लोगों से बहुत बर्स मिलने का मौका मिला। एक तो एडिटर्स, जो बच्चों के रसायल के एडिटर्स हैं, बड़ों के अखबारात के रसायल के एडिटर्स हैं वो। दूसरा राइटर्स, जो राइटर्स तो कम उम्र हैं और लिखने की इब्तिदा में हैं, उनका टेम्परामेंट मिजाज और होता है। जो ज़रा बड़े इस्टेब्लिश हो जाते हैं उनका टेम्परामेंट और बड़ा हो जाता है। जब भी इनकी ट्रेनिंग्स होती हैं और तरबियत गाहें या 2-3 दिन का सेमिनार, तो उसमें जब इनसे मुझे बात करने का मौका मिलता है, मैं उनसे ज़रूर पूछता हूँ कि कभी आपने अपने आप से पूछा कि आप चाहते क्या हो। देखिए, इनफैक्ट आप किचन में जाने वाली अपनी अम्मा को, बहन को या बीवी को अगर पूछो कि तुम किचन में जा रहे हो, अगले 2 घंटे वहाँ गुजारोगे, करना क्या है, तो आपको बताएगी कि मैंने बैंगन पकाने, मैंने चावल उबालने, मैंने सब्ज़ी काटनी है। यानी जो भी उसके जहन में चीज़ें हैं वो बहुत क्लैरिटी के साथ होती हैं। मेहमान आने वाले हैं तो मीठा भी बनाना है, तो इतनी देर में वो बना के फारग होके, उनको अगर फ्रिज में रखना है, अगर उसको ढाँपना है, तो सारी चीज़ों को वो कर लेगी। किन किन बर्तनों को उनकी ज़रूरत है वो भी अलाइन हो जाएंगे सारे। पर ज़िंदगी में हम आमतौर पे ये नहीं कर पाते। मुझसे कभी कभी बाद लोग पूछते हैं कि सर आपको ज़िंदगी से क्या चाहिए, तो मैं उन्हें बताता हूँ कि मुझे ज़िंदगी से मोहब्बत चाहिए, मुझे ज़िंदगी से केयर चाहिए। पर देखें, मुझे ज़िंदगी से इल्म चाहिए, मुझे ज़िंदगी से हिकमत चाहिए, मुझे ज़िंदगी से इज़्ज़त चाहिए, मुझे ज़िंदगी से शोहरत और दौलत भी चाहिए। पर ये सारी चीज़ें वो हैं जिनकी कीमत है, तो इस कीमत को फिर आपको पे भी करना पड़ता है, इस कीमत को आप चुकाना भी पड़ता है। मैं ये चाहता हूँ कि जब मैं फौत हो जाऊँ, जब मैं मर जाऊँ, इस दुनिया से चला जाऊँ, तो भी मेरा नाम ज़िंदा रहे। तो ये नाम ज़िंदा रहने की 2-3 होती हैं सूरतें। आपकी औलाद उस काम को कैरी करे, जो आपसे लोग मोहब्बत करते हैं वो इस काम को कैरी करें और उस बात को माने कि हम उनके शागिर्द हैं। अभी इशफाक साहब का जब हम जिक्र करते हैं तो बहुत मोहब्बत से तज़किरा, आँखों में उनकी याद से एक ख़ास तरह की मिठास पैदा होती है। इसी तौर पे मैंने 2 तरह के लोग ऐसे देखे हैं, ख़ास तौर पे दीनी जो मिजाज के लोग हैं, इनको बहुत दिक्कत होती है। मौलाना अबुल कलाम आज़ाद बहुत उम्दा लिखते थे, बहुत गाढ़ी और मुश्किल उर्दू लिखते थे, लेकिन उनके ख़ानदान में कभी किसी का नाम भी नहीं आया। उन्होंने उसको नीचे ट्रांसफ़र नहीं किया। पाकिस्तान में अगर डॉक्टर इसरार साहब देखें, उनका बहुत नाम था, अभी तक उनकी वीडियोज़ आती हैं। अभी हाल ही में मौलाना अब्दुल वहीद साहब इंडिया के वो फौत हुए हैं। उनका रसाला आता था तज़कीर में, चूँकि मेरे घर आता था, बंद हो गया। अच्छा, उनकी जो किताबें थी, अब वो इतने बरसों से काम कर रहे थे पीस और अमन और हारमोनी के लिए, लेकिन पीछे ना उनकी औलाद का कोई जिक्र है, ना उनके चाहने वालों का जिक्र है जो उसको लेगेसी को आगे लेके चले। अच्छा, इस लिहाज से अगर आप नोट करें तो मौलाना सैयद अबुल आला मौदूदी खुशबख्त थे। उनकी औलाद में से किसी ने कोई किताब नहीं लिखी, कभी कोई आर्टिकल भी नहीं लिखा। और मुझे वैसे ये भी गुमान है, बदगुमानी कह लीजिए, कि उनके बच्चों में से सिवाय एक ने, जो गालिबन उनका नाम उमर फ़ारूक है, उमर फ़ारूक मौदूदी, उसने शायद कोई कुरान पाक को शौक़ से पढ़ा और कुछ दर्स दिए, लिखा उन्होंने भी कुछ नहीं। लेकिन बाकी बच्चों में से तो किसी ने भी अपने अब्बा की किताबें भी शायद पूरी तरह नहीं पढ़ी। लेकिन जो उनसे मोहब्बत करने वाले थे पिछले 40-50 नहीं बल्कि 70 साल से, अब सोचें कि दुनिया की कुछ 70 ज़ुबानें जिनमें उनकी किताबें तर्जुमा हुई, किसने की? फरिश्ते ने तो नहीं की होंगी, उनसे मोहब्बत करने वालों ने की। पाकिस्तान में अब ये तीसरी नस्ल है जो उनकी किताबों को, उनकी तफ़हीमुल कुरान को पढ़ती है, उनको मानती है, उनके लिए ढेर सारी दुआएं करती है और उनकी फ़िक्र को लेके आगे चलती है। इसी तौर पे आइमा को देखें, हज़रत इमाम अबू हनीफ़ा को उनके 2 शागिर्दों ने ज़िंदा रखा। इमाम मालिक को उनकी किताब ने, उनके काम ने, उनके शागिर्दों ने, इमाम शाफ़ी को उनके शागिर्दों ने, इमाम मालिक को उनके शागिर्दों ने, इमाम जौज़ी को उनके शागिर्दों ने, शेख सादी को उनके शागिर्दों ने। ये जिन जिन को वो मोहब्बत करने वाले लोग मुयस्सर आ जाते हैं, चाहे वो तसव्वुफ़ के लोग हों, चाहे वो इल्म के लोग हों, उनका इल्म, उनका ज़र्फ़ वो फिर बोलता है। तो मेरी बहुत दिली ख्वाहिश है, पहले ये नहीं थी पर धीरे धीरे बन रही है, कि वो लोग जो मुझसे मोहब्बत करते हैं, जिन बातों से उनको, उनके दिल को राहत मिलती है, अच्छा लगता है उनको, तो वो अपने हल्का असर में अपने वो प्यारे लोगों से, अपने अजीज़ों से वो बात करें।
اور دھیرے دھیرے اگلے 5-10 سالوں میں اس اسکل کو، اس علم کو، دیکھیں یہ بھی چشمے کی طرح ہوتا ہے، چشمے میں پانی آتا رہتا ہے، پھوٹتا رہتا ہے، رب کی مرضی سے اگر آپ اس کو باندھ لو تو ایک جھیل بن جاتی ہے، اس سے آپ نہر نکال لو تو وہ سیراب کرنے لگتی ہے کھیتوں کو، اور آپ اس کو چھوڑ دو تو وہ چشمہ کہیں نہ کہیں جا کے پانی میں، دریا میں گرے گا، دریا جا کے سمندر میں گرے گا، سب ضائع ہو جائے گا۔ تو زندگی میں اگر آپ یہ جانتے ہو کہ آپ کیا چاہتے ہو تو آپ کو لکھنا چاہیے اپنے پاس کہ 1 2 3 لائک 10 سے 25 چیزیں ایسی ہونی چاہیے کہ جو آپ آئیڈینٹیفائی کرو کہ یس دس از مائی الٹیمیٹ ٹارگٹ، دس از مائی ٹارگٹ۔ میں گول کی بات نہیں کر رہا، کہ جو آپ کی بڑی ڈیزائر ہے۔ آپ نے اگر معروف ہونا ہے، مشہور ہونا، تو بدنام بھی ہو سکتے۔ اگر آپ بدنام نہیں ہونا چاہتے تو ظاہر ہے کچھ چیزوں کو آپ کٹ مارو گے کہ نہیں مجھے اس راستے پہ نہیں جانا، کہ جس میں بدنامی ہوتی ہے، پھر آپ وہاں بھی کٹ مارو گے اور دروازہ بند کر دو گے جہاں رسوائی ہوتی ہے، پھر اسی طور پہ اب وہ دروازہ بڑا کر کے کھول دو گے جہاں سے دعائیں ملتی ہیں، وہ دعا ماں کی ہو، وہ باپ کی ہو، وہ اپنے ذاتی بچوں کی ہو، وہ آپ کے چاہنے والوں کی ہو۔ اب مجھے جب دعائیں ملتی ہیں، آپ کو کیا لگتا ہے میرے ماں باپ کو اس کا ثواب نہیں جاتا ہوگا؟ مجھے تو یہ بھی یقین ہے کہ جن اساتذہ سے میں نے فیض پایا، ظاہر ہے کسی نے انگلی پکڑ کے بولنا سکھایا، کسی نے لکھنا سکھایا، اسی طور پہ کسی نے آپ کی سوچ کو وسعت دی، کسی نے آپ کے ظرف کو بڑائی دی، کسی نے آپ کو اللہ سے جوڑا، کسی نے اس کو اس کے رسول سے جوڑا، کسی نے آپ کی نیت کو دل کو سیدھا کیا، اسٹیٹ کیا۔ تو یہ اتنی بڑی بات ہوتی ہے، پر اگر آپ کو کلیئرٹی ہو تو بڑی بات ہو۔ اچھا خاتون حضرات، آپ کو ایک دلچسپ بات بتاؤں، ہم لوگوں کو ویسے بلا وجہ سنی سنائی پہ بہت غصہ آتا ہے۔ آپ نے کبھی غور کیا یہ جو پولیٹیکل لوگ ہوتے ہیں، ایم پی اے بنتے ہیں، ایم این اے بنتے ہیں، یہ جہاں پیدا ہوتے ہیں، جہاں پہ یہ رہتے ہیں، جن لوگوں کے ساتھ جیتے ہیں، یہ ان کی خوشی اور غمی میں شریک ہوتے ہیں۔ یہ نہ ہو تو ان کے بیٹے شریک ہوتے ہیں، وہ نہ ہو تو ان کے بھائی شریک ہوتے ہیں۔ سو یہ جو شہروں میں بیٹھ کے لوگ باتیں کرتے ہیں نا کہ فلاں وراثتی طور پہ بن گیا، ابھی سوچیے قاضی حسین صاحب جو جماعت اسلامی کے امیر تھے، ان کا جو تقویٰ تھا، جو ان کا علم تھا، وہ ان کی بیٹی نے لیا، سمیہ راحیل قاضی نے، پھر اس کا کچھ حصہ ان کے بیٹے نے لیا، آصف لقمان قاضی نے۔ اب وہ جتنا عرصہ زندہ رہیں گے، جو کرتے رہیں گے، لیگیسی ان کے باپ کی رہے گی، ان کی نیک نامی کا ایک حصہ باپ کو جاتا رہے گا۔ تو اگر پولیٹیکل لوگ جو ہیں وہ اپنے بیٹوں کو تیار کرتے ہیں تو ان بیٹوں کو پورا گروم کرتے ہیں، پورا گرو کرتے ہیں۔ بھٹو صاحب انڈیا گئے تو اس وقت بیندی 16-17 سال کی تھی، ساتھ لے کے گئے، سورن سنگھ سے ملی، اندرا گاندھی سے ملی۔ میں تو شملہ میں اس جگہ گیا، وہاں تصویریں بنائی، اس کرسی پہ بھی بیٹھا جہاں بھٹو صاحب بیٹھے تھے، اور اس لان میں بھی ہم گھومے، چونکہ جب ایگریمنٹ نہیں ہو رہا تھا تو آلموسٹ انکار ہو گیا تھا، تو بھٹو صاحب اندرا گاندھی کو لے کے چھوٹا سا لان تھا، اس میں گھومتے رہے، اور جب دونوں بات چیت کر کے واپس آئے تو ایگریمنٹ ہو گیا۔ اور بعض لوگ کہتے تھے کہ انہوں نے اندرا گاندھی کو شیشے میں اتار لیا، پر دونوں دیور وائز انف، اپنے اپنے ملکوں کے وزرائے اعظم تھے، دونوں کو اتنی تو قدرت نے سمجھ دی ہوتی ہے کہ آپ اپنے مفاد کو سامنے رکھ کر ہی فیصلے کرتے ہیں۔ کچھ فیصلے آپ کے ملک کے لیے بہت اچھے ہوتے ہیں، کچھ فیصلے آپ کے ملک کے لیے بعد میں سمجھ آتی ہے کہ اچھے ہوئے۔ اسی طور پہ میاں نواز شریف نے اپنی تیسری دور حکومت میں اپنی بیٹی کو تیار کیا، مریم نواز کو۔ آنے والے وقت میں کوئی کسی کو پسند ہو یا نہ ہو، اس عرصے میں اس نے کیبنٹ کی میٹنگ بھی کی، اس نے وزراء کے ساتھ انٹریکٹ بھی کیا، جو ڈپلومیٹ ہیں ان کے ساتھ بھی کیا، ابھی وہ پولیٹیکل ارینا میں ہے۔ اسی طور پہ آصف زرداری صاحب نے بلاول کو تیار کیا، بلاول کے ساتھ آصفہ کو تیار کیا، جو بڑی بختاور تھی، شی واز ناٹ اے پولیٹیکل اسٹف، اس کو تیار نہیں کیا۔ جتنے باقی لوگ ہیں، مجھے لگتا ہے ان پہ غصہ کرنے کی بجائے کبھی ان سے سیکھنا چاہیے۔ دینی لوگوں نے یہ غلطی کی، دینی لوگوں کے جو بچے ہیں وہ ان کی وراثت کو اگر لے کے چلے بھی تو بہت معمولی ان کا نام ہوا، وہ اتنے اسٹیبلش نہیں ہوئے، اتنے ایک آدھ بندے کا نام ہوگا، جو مولانا مفتی محمود صاحب تھے ان کے صاحبزادے، پر وہ بھی عالم کے طور پہ اسٹیبل نہیں ہوئے، وہ پولیٹیکل لیڈر کے طور پہ اسٹیبلش۔ فضل الرحمان صاحب کی بات کر رہا ہوں۔ وہ لوگ جو آپ ہم کو پسند نہ ہوں لیکن انہوں نے اپنے باپ کی لیگیسی کو لے کے چلا ہو، تو وہ بھی جانتے ہوتے ہیں، انہیں بھی پتہ ہوتا کہ ہم نے کیا کرنا ہے۔ دکاندار کے بیٹے کو علم ہوتا کیا کرنا ہے،
सरकारी मुलाजिम के बेटे को भी इल्म होता है मैंने क्या करना, डॉक्टर के बेटे को भी इल्म होता है मैंने क्या करना है, फौजी के बेटे को भी इल्म होता है मैंने क्या करना, क्योंकि आप उसको एजुकेट करते हैं। और बहुत से अच्छे लोग हैं जो ये सब बताते हैं कि मैंने क्या करना है, मैंने पैसे कैसे कमाने, नौकरी कैसे लेनी, शादी कैसे करनी, पर ये नहीं बताते कि ज़िंदगी के इख्ताम पे क्या करना है। ज़िंदगी तो कुल 70-80 साल की है, और जब ये ख़त्म होती है तो उसके बाद खाई नहीं है, कोई कुआं नहीं है, कोई रेस्ट हाउस भी नहीं है। ऑफ कोर्स देयर इज़ अ अनलिमिटेड लाइफ, जिसमें इन सारी जो आपने गुजारी होगी, जो करना चाहते थे, उसकी पिक्चर्स, उसकी वीडियोस विल बी अवेलेबल, आपको दिखाई जाएंगी। फिर इंसान को देख के शर्म आएगा कि मैंने ये क्या किया। पर अगर आपको इल्म होगा तो आप वो सारे रास्ते बंद करोगे, कुंडियाँ भी लगाओगे, चटनियाँ भी लगाओगे, ताले भी लगाओगे, तो फिर आप उस सारी रुसवाई से भी बच जाते हो। और जो इज़्ज़त आपको चाहिए होती है, जो मजबूती आपको चाहिए होती है, देखिए मोहब्बत चाहिए होती तो फिर मोहब्बत का बंदा बीज बोता है, फिर मोहब्बत का फसल काटते। क्लाशनकोव से मोहब्बत नहीं बीजी जाती, तो मोहब्बत के लिए आंखें, लफ्ज़, ये बाजू, ये सीना, फिर आपको मोहब्बत मिलती है जब आपकी ज़ुबान भी मोहब्बत बोती है, तो कटती भी वही है। इसी तौर पे अगर आपको क्लैरिटी नहीं है तो आज के बाद एक कागज़ लीजिए, उस पर लिखिए कि आप ज़िंदगी से क्या चाहते हैं, आपके अल्टीमेट ऑब्जेक्टिव्स क्या हैं, आप अल्लाह से क्या चाहते हैं। जो जो चाहिए होगा उसके आगे लिखिएगा ना, कि जिससे चाहिए उसको भी तो कुछ चाहिए। लाइक अल्लाह से आपको जन्नत चाहिए, मुझे जन्नतुल फिरदौस चाहिए, तो कुछ चीज़ों की तो कीमत है, उसकी भी कीमत है। तो वो कीमत अगर मैं नहीं चुकाऊंगा तो सिर्फ तसव्वुर से थोड़ी मिल जाएगी। यहाँ भी आपने CSS करना है और आपको उर्दू के 2 लफ्ज़ उठाने नहीं आते, अंग्रेज़ी के 4 लफ्ज़ बोलने नहीं आते, और आप दावे करो कि मैं CSS वो भी सुपीरियर सर्विसेज कर जाऊंगा, तो नहीं हो सकेगा। वो फिर एक ऐसे खाम ख्याली रहती है, एक वो जो होता है ना ख्याली पुलाव, और ख्याली पुलाव का कोई मज़ा नहीं होता। पुलाव जब अमलन पकता है तो ही खुशबू देता है। ज़िंदगी भी तभी आपको अच्छी लगती है जब आपको इल्म हो और आप जानते हो कि मुझे इससे क्या चाहिए। अख्तर अब्बास को दीजिए इजाज़त। अस्सलाम वालेकुम।